बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट सैयद मोहम्मद यासीन हाशमी MM न्यूज़ के साथ इस्लामाबाद से हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि यहाँ पर जो एहसास प्रोग्राम है जिसमें वज़ीर-ए-आज़म ने हर गरीब शहरी के लिए 12,000 रुपये देने का ऐलान किया है। बाकायदा उसका एक प्रोसेस है कि आप पहले SMS करेंगे, आपको वापसी जवाब आएगा कि आप जाकर पैसे कलेक्ट कर लें। वो मैसेज दिखाकर तो आपको वहाँ एहसास प्रोग्राम सेंटर पर कैशियर तमाम प्रोसेस करने के बाद आपको वो 12,000 देने का पाबंद है। लेकिन यहाँ पर F62 फिरदौस मार्केट इस्लामाबाद शहर इक़्तिदार में जो है वो बड़ी बद इंतज़ामी देखने में नज़र आई, बदनज़मी देखने में नज़र आई। यहाँ पर जो कैशियर हसनैन मौजूद है उसने सिंध से तल्लक़ रखने वाले बुज़ुर्ग शहरी के साथ इंतहाई बदतमीज़ी की और ये कहा कि मैं पैसे नहीं दूँगा। लोगों से अंगूठे लगवा कर और उन्होंने सारा प्रोसेस मुकम्मल करा कर कहा गया कि आपको कल पैसे मिलेंगे। जबकि यहाँ पर बुज़ुर्ग शहरी सरापा एहतजाज बन गए। वो सुबह से आके बैठे हुए थे, जब उनकी बारी आई तो कहा गया कि पैसे ख़त्म हो चुके हैं। इसी दौरान उनका बेटा ग़ुलाम रसूल भुट्टो मेरे साथ मौजूद है। इसने एक वीडियो बनानी शुरू की जिसमें वो तमाम चीज़ें जो कि नहीं होनी चाहिए थी, बुज़ुर्गों के साथ जो बदतमीज़ी की गई, तो इस पर वहाँ पर खड़े वफाकी पुलिस के एहलकार और दीगर फोर्सेस के एहलकार जो हैं उन्होंने बिल्कुल उस पर कोई एक्शन नहीं लिया। अभी भी मैं थाना कोहसार इस्लामाबाद के बाहर मौजूद हूँ। अभी भी इसको ग़ुलाम रसूल भुट्टो को थाना बुलाया गया था। थाने में अब इसके साथ जो है वो मज़ीद तहकीकात की जाएंगी। पहले SHO ने इनसे मुलाकात किया, अभी ASP जो है उसने इनको बुलाया है। क्या तमाम तफसीलात हैं, क्या सारा मामला है, ग़ुलाम रसूल भुट्टो की ज़ुबानी जानते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले नंबर तो हाशमी साहब मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। दूसरे नंबर MM न्यूज़ का जो आपने हमें बात करने का मौका दिया। हम गरीब हैं, बेबस हैं, इसलिए ये 12,000 लेने जाते हैं। ज़ाहिर बात है जिसके पास पैसा होता है वो कभी ये भीख नहीं लेगा, मजबूर हैं, सड़कों पर बैठे हैं। वहाँ जब मैं अपने वालिद को ले गया तकरीबन 1 बजे, तो जब हमने चेयर पे देखा तो वो जो बंदा कैशियर था, पैसे देने वाला वो नहीं था। तो मैंने इंतज़ामिया से पूछा, पुलिस से पूछा, रेंजर्स से पूछा कि भाई बंदा किधर गया है। तो उन्होंने कहा खाना खाने गया है। मैंने बोला ठीक है चलो लाइन में बैठे रहे। मेरा वालिद भी बैठा रहा और भी शहरी बैठे रहे, परेशान थे सब। 2 घंटे गुजर गए। 3 बजे वो बंदा आया। 3 बजे के बाद लोगों ने फिर से सीधे होके खड़े हो गए लोग, तो पैसे देने शुरू किए। तो उसने कहा ऐसा करो, मैं आपसे अंगूठा लगवा लूँगा, आपको पर्ची बना के दूँगा, आप पैसे कल ले जाएंगे। मैंने बोला सर क्यों, आप इसलिए किस की वजह से? उसने कहा भाई पहले भी 35 लोगों के मैंने इस तरह किए। मैंने बोला सर आपके पास जब पैसा ही नहीं है तो लोगों से अपने अकाउंट्स में ट्रांसफ़र पैसे कर रहे हो और उनको पैसे नहीं दे रहे हो, ये तो आप गलत कर रहे हो। उसने बोला जा आपको जो कुछ करना है। तो मैंने उधर की इंतज़ामिया से भी बात की, लेकिन इंतज़ामिया वो सारे मतलब एक जुड़े हुए थे, रेंजर्स के भी एहलकार खड़े थे लेकिन वो खामोश थे। मुझे अफसोस आता है कि हमारे रेंजर्स होते हुए भी ऐसा सलूक किया जाए तो क्या कह सकते। फिर मैंने सोचा कि छोटी सी वीडियो बना लूं। शायद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, कुछ लोग तनकीद करते हैं कि भाई ये शायद कोई पार्टी से इसका ताल्लुक है। मेरा कोई सियासत से ताल्लुक नहीं है, मैं सच रख रहा था, सच लिखने की वजह से। बस यही मैं कहना चाहूँगा प्राइम मिनिस्टर से, IG इस्लामाबाद से, जो इस मामले में मतलब जिसका काम है इमरान खान जो पैसे दे रहा है, खुदारा ऐसे लोगों को ना रखें जो गरीबों को जुल्म कर रहे हैं, गरीबों के साथ ज़्यादती कर रहे हैं। बारिशों में हर एक मीडिया भाइयों का भी एक रूल्स अदा होना चाहिए। ये जो बड़े बड़े चैनल है, समा, जियो, ये इनका यही काम बनता है कि ये जहाँ सेंटर बने हुए हैं वहाँ छोटी बहुत मतलब देखभाल करते रहें कि क्या लोगों के साथ क्या ज़्यादती हो रही है। मेरी कौम से यही रिक्वेस्ट है और प्राइम मिनिस्टर से भी यही रिक्वेस्ट है कि ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ एक्शन होना चाहिए। किसी को भी ज़्यादती नहीं। मैं तो खुद एक प्रोटेस्टर हूँ, मैं तो धक्के खाता रहता हूँ, एहतजाज कर रहा हूँ, मुझे धक्के दे रहे हैं तो कोई मसला नहीं, देते रहे, मैं लेकिन हक दिखाता रहूँगा। मेरी कौम से अपील है कि खुदारा ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएँ और डरने की ज़रूरत नहीं है। मौत ज़िंदगी अल्लाह के हाथ में, आज भी आनी है मौत, 50 साल के बाद भी मौत आनी है। इसलिए आज ASP जो कोहसार की ASP है, मुझे पुलिस वाले उधर से ले आए हैं। पता नहीं उसने क्यों हमें यहाँ बुलाया है, वो तो अल्लाह जानता है। जब उससे मुलाकात हुई होगी तो पता चलेगा। अभी उसके इंतज़ार में है ASP जो मैडम है, इधर कोई औरत है, उसके इंतज़ार में बैठे। आपका बहुत शुक्रिया जो आपने हमारा एक आवाज़ बनने की कोशिश की। ग़ुलाम रसूल, मैंने देखा कि जब आप वीडियो बना रहे थे तो कैशियर चीख के कह रहा था कि मेरा कोई कुछ नहीं कर सकता, जो पैसे नहीं हैं
اور اس جب آپ نے ویڈیو بنانا شروع کی تو اس کے بعد پولیس والا بھی آ گیا, اس نے بھی آپ کو ڈرانا دھمکانا شروع کیا, تو کیا ایٹیٹیوڈ تھا اس وقت کیشیئر کا اور پولیس والے کا؟ سر وہ ایٹیٹیوڈ ایسے تھا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی. وہ بندہ تھا نا, وہ کہہ رہا تھا مجھے اسٹار بننا ہے, یہ یقین مانو قسم سے. وہ کہتا ہے ایسی ویڈیو میری کیا بگاڑیں گی, اور پولیس والے سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ لوگ کیڑے مکوڑے ہیں کہ ان کو بس رونگ کے رکھ لے. بس مجھے پرائم منسٹر سے شکایت ہے, پرائم منسٹر تو اچھا کام کر رہا ہے, غریبوں کو دے رہا ہے, لیکن یہ جو بیچ میں لوگ دینے والے بیٹھے ہیں نا, یہ بڑے ظالم بندے ہیں. خدا کے لیے ان سے اپیل کرتا ہوں پرائم منسٹر سے, اور جو انتظامیہ ہیں جو اس کام میں ہاتھ بٹور رہی ہیں لوگوں کو پیسہ پہنچانے کے لیے, ان کے خلاف سخت کارروائی ہونی چاہیے, سخت. اور ہر بندے کا یہ فرض بنتا ہے جہاں بھی ایسا ظلم دیکھے ان کی ویڈیو بنائے. اچھا غلام رسول, مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے اپنی ویڈیو میں کہا ہے کہ کچھ ایسے لوگ تھے جن کو پیسے دیے جا رہے تھے اور جلدی دیے جا رہے تھے, جن کی سفارش تھی یا جن کو کیشیئر کچھ پیسے بیچ میں رکھ رہا تھا, اس بات میں کیا صداقت ہے؟ وہ جو پرچی بنا کے دے رہا تھا, پیسے تو سائیڈ میں دکان والا دے رہا تھا, مطلب اسی کو پیسے مل رہے تھے. جو 500 1000 یا کٹوتی دے رہا تھا اس کو جلدی نکال کے دے رہے تھے, اس کے لیے اوور ٹائم نکال رہے تھے. میری یہی گزارش ہے کہ لوگوں کے سامنے اس نے کہا ہے, میری بات یقین نہیں کرتے. اگر میں اس طرح بات کر دیتا تو لوگ کہتے ہیں یہ جھوٹا ہے, یا کسی پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتا ہے, یا نون لیگ سے رکھتا ہے, یا کسی اور پارٹی سے. میرا کوئی پارٹی سے نہیں ہے, اس لیے لوگوں نے, اس نے خود کہا ہے کہ مجھے پیسے نہیں دینے, آپ کیا کرو گے. پولیس والا بھی خود کہہ رہا ہے, ویڈیو میں کہہ رہا ہے کہ میں آپ کو تھانے لے چلتا ہوں, آپ کو ایک تھپڑ ماروں گا, آپ مر جاؤ گے. ہم نے بولا بھائی ویسے مرے پڑے سڑکوں پر ذلیل تو ہو رہے, اس سے تھپڑ ہی مار دو تو مر جائے. آپ کا کام ہے, آپ سیکیورٹی نہیں دے رہے, آپ مجھے دکھانا کام ہے. میں نے جو دکھانا تھا وہ دکھا دیا. ابھی ایکشن لینا انتظامیہ عمران خان کا اور حکومت کا کام ہے, میرا کام نہیں. پبلک میری سپورٹ کریے, انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ یہ آواز میری عمران خان تک پہنچے گی اور انتظامیہ تک پہنچے گی. ایسے لوگوں کو سزا دی جائے گی تاکہ دوبارہ کسی کے ساتھ ایسا زیادتی نہ ہو. ناظرین, غلام رسول بھٹو جو ہیں, ان کے والد چونکہ سندھ سے تعلق رکھتے ہیں, وہ پراپرلی جو ہے وہ اردو نہیں بول سکتے, تو اس لیے ہم نے لوپ میں جو ہے وہ غلام رسول بھٹو کو لیا. جیسا کہ آپ نے دیکھا اور سنا کہ وزیر اعظم جو ہیں وہ تو ایک اچھا کام کرنے جا رہے ہیں اور لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہتے ہیں, لیکن ان کی نیچے کابینہ کے لوگ اور نچلی سطح پر جو کرپشن ہو رہی ہے اس کو بھی یقیناً کنٹرول کرنا ہوگا. جیسا کہ غلام رسول بھٹو نے بتایا ہے کہ پیسے اسی کو مل رہے تھے جو 500 یا 1000 روپیہ جو ہے وہ اس کیشیئر کو یا دکان والے کو دے رہا تھا, جن کی پرچیاں جلدی بنتی تھی. تو غلام رسول بھٹو نے نہ تو وہاں پر پیسے دیے رشوت کے طور پر, اسی لیے ان کو وہاں سے جو ہے وہ دھکے دے کر ذلیل کر کے ایک بزرگ بارش آدمی کو وہاں سے انہوں نے بھگا دیا. یہ تمام وہ تفصیلات تھیں جو براہ راست ہم اپنے ناظرین تک پہنچا رہے تھے. یقیناً احکام بالا جو ہے یہ آواز ان تک پہنچ رہی ہوگی اور یہ پہنچنی بھی چاہیے. جیسا کہ غلام رسول بھٹو اور اس کے والد نے یہ کہا کہ ان کی آواز جو ہے وہ پرائم منسٹر آف پاکستان جناب عمران خان صاحب تک پہنچنی چاہیے, اور اس کے بعد ایسے لوگ جو ہیں ان کا بالکل بھی کوئی بھی کردار یا حصہ نہیں ہونا چاہیے جو نیچے لیول پہ آ کے غریب لوگوں کو تنگ کرتے ہیں, جو ان کی ایک مقرر کردہ جو 12,000 اماؤنٹ ہے اس میں سے بھی وہ پیسے کھانے کے چکر میں ہیں. امید ہے کہ اعلیٰ حکام اور وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب اور ضلعی انتظامیہ جو کہ کبھی کسی کے لیے کچھ نہیں کرتی, شاید یہ پرائم منسٹر صاحب کے کہنے پہ وہ یہ تمام تر جو ہے قوانین ان کو بروئے کار لاتے ہوئے اس کا ازالہ کر سکیں. ناظرین, یہ وہ تمام تر تفصیلات تھیں جو براہ راست ہم آپ تک پہنچا رہے تھے. ہم اس وقت شہر اقتدار کے تھانہ کوہسار کے باہر موجود ہیں. ابھی بھی غلام رسول بھٹو جو ہے یہ واپس تھانے جائیں گے, ان سے انویسٹیگیشن کی جائے گی. یہ وہ تمام تر چیزیں تھیں جو ہم آپ تک براہ راست پہنچانا چاہ رہے تھے. اسی کے ساتھ سید محمد یاسین ہاشمی کو شہر اقتدار سے اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ آپ کا نگہبان. السلام علیکم.